نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج हमने नौवें पारे का खुलासा शुरू करना है। यह खुलासा हम 8वें पारे के आखिरी रुकू से शुरू करेंगे। उसकी आयत है व इला मदियन अखाहुम शुआइबा क़ाल या कौम अअबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। हम 6 अक़वाम का तज़किरा देख रहे थे जो 8वें पारे से शुरू हुआ था और 9वें पारे तक की जाता है। 4 अक़वाम का तज़किरा हम देख चुके थे। 2 अक़वाम का तज़किरा बाकी रह गया था जो कौम मदियन है, हज़रत शुआइब अलैहिस्सलाम की कौम। ये इसका तज़किरा कुछ हिस्सा इसका 8वें पारे के आखिरी रुकू में है और कुछ हिस्सा 9वें पारे में है। तो हम देखते हैं कौम शुआइब के बारे में अल्लाह ताला ने क्या हमें यहाँ पे फरमाया। तो सबसे पहले वही बुनियादी दावत जो हर नबी ने अपनी कौम को दी कि व इला मदियन अखाहुम शुआइबा, हमने मदियन की तरफ उनके भाई शुआइब को भेजा। क़ाल या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह। शुआइब ने अपनी कौम को भी वही दावत दी जो बाकी तमाम अंबिया ने दावत दी थी। वो क्या दावत थी? उअबुदुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुह, अल्लाह की इबादत करो, उसके सिवा तुम्हारा कोई इलाह नहीं है, तुम्हारा कोई माबूद नहीं है। क़द जाअतकुम बय्यिनतुम मिन रब्बिकुम, तुम्हारे पास अल्लाह की तरफ से वाज़ेह निशानी आ चुकी हैं। फ़अऊफ़ुल कैल वल मीज़ान, तो तुम नाप तोल पूरा पूरा किया करो। वला तबखसुन नास अशियाहुम, और तुम ज़मीन में फसाद ना करो जबकि इसकी इस्लाह हो चुकी है। यानी जब ज़मीन में सारा निज़ाम अच्छी तरह चल रहा है, मुआशरा सारा अच्छा चल रहा है, तो तुम उसमें फसाद, उसको ख़राब करने के लिए तुम इक़दाम ना करो, किसी किस्म का कोई काम ना करो ऐसा जिससे ज़मीन का निज़ाम ख़राब हो। यहाँ पे 2 चीज़ों का जिक्र किया गया है मदियन कौम के बारे में। एक ये कि वो शिरक करते थे और दूसरा ये कि वो नाप तोल में कमी करते थे। यानी उनके यहाँ जो माली मामलात थे, जो उनके कारोबार का सिस्टम था, उसमें वो खयानत करते थे, उसमें वो धोखाधड़ी करते थे। तो आप देखेंगे, एक चीज़ नोट करेंगे आप कि जितनी भी कौमें गुजरी हैं जिन पे अल्लाह ताला ने अजाब भेजा है, उनमें शिरक तो था ही सब में, लेकिन शिरक के साथ साथ अखलाकी बुराइयां भी मौजूद थीं। ठीक है। जो कौम आद थी वो रहजनी करते थे, वो डाके डालते थे। कौम लूत के बारे में आपको बताया गया कि उनके यहाँ फहाशी थी। तो यहाँ कौम सालेह के बारे में ये कहा कि वो नाप तोल में कमी करते, वो माली मामलात में धोखाधड़ी करते। तो उनके यहाँ अखलाकी बुराइयां भी मौजूद होती थी शिर्क के साथ साथ। तो आप ये भी देखेंगे कि जितनी बुराइयां पूरी कौमों बाकी गुज़िश्ता कौमों में मौजूद थीं, वो सब की सब बुराइयां आज हमारे अंदर मौजूद हैं। तो अगर अल्लाह ताला का अजाब आना होता तो वो सारे अजाब शायद हम पे आते, अल्लाह ताला माफ़ फरमाए, कि जो गुज़िश्ता कौमों पे आ चुके। तो इनकी कौम ने क्या किया, और फिर एक और बात इन्होंने ये भी की कि वला तक़उदू बिकुल्लि सिरातिन तुइदून व तसुद्दून फी सबीलिल्लाह, और हर रास्ते पर राहजन बंद करना बैठो। यानी इनका भी ये शेवा था कि ये राहजनी करते थे। हर रास्ते पर राहजन बंद करना बैठ जाओ, लोगों को खौफ ज़दा न करो और ईमान लाने वालों को खुदा के रास्ते से न रोको, और सीधी राह को टेढ़ा करने के दर पे ना हो जाया करो। वो और याद करो वो ज़माना जब तुम थोड़े थे, फिर अल्लाह ने तुम्हें बहुत कर दिया, और आंखें खोल कर देखो कि दुनिया में मुफसिदों का क्या इंजाम हुआ। आंखें खोल कर देखो कि तुमसे पहले कौम आद का और कौम समूद का क्या इंजाम हुआ, और कौम लूत का क्या इंजाम हुआ। तो इसके तो फिर हुआ क्या कि अब यहाँ से 9वां सुपारा शुरू हो रहा है, और उसमें अल्लाह ताला ये फरमा रहे हैं कि इनके जो सरदार थे
انہوں نے تکبر کیا، جیسے باقی سارے سرداروں کے بارے میں، باقی ساری قوموں کے سرداروں نے، ان کے جو سرکردہ لوگ تھے، ان کے جو ذمہ دار لوگ تھے، سردار لوگ تھے، انہوں نے تکبرانہ لہجہ، تکبرانہ انداز اختیار کیا، اور شعیب علیہ السلام کو کہنے لگے کہ لَنُخْرِجَنَّكَ يَا شُعَيْبُ وَالَّذِينَ آمَنُوا مَعَكَ مِنْ قَرْيَتِنَا، اے شعیب، یا تو ہم تمہیں اپنی بستی سے نکال دیں گے، تمہیں اور تمہارے تم ساتھ جو لوگ ایمان لائے ہیں ان کو اپنی بستی سے نکال دیں گے، اَوْ لَتَعُودُنَّ فِي مِلَّتِنَا، یا تم ہماری بستی کی طرف واپس یا تم ہمارے دین کی طرف واپس لوٹ آؤ، اگر اگر ایسا نہیں کرو گے تو ہم تمہیں تمہاری بستی سے نکال دیں گے، ہم اپنی بستی سے نکال دیں گے۔ وقال الملأ الذين كفروا من قومه لئن اتبعتم شعيبا انكم اذا لخاسرون، تو خود تو ایمان نہیں لائے، لیکن جو لوگ ایمان لائے تھے، اور میں نے آپ کو اس سے یہ بھی ذکر کیا تھا کہ ہر نبی پہ اولین ایمان لانے والے لوگ وہ اس معاشرے کے کمزور لوگ ہوتے ہیں، وہ معاشرے کا کمزور طبقہ وہ ایمان لاتا ہے، جیسے باقی قوموں کے ساتھ ہوا، جیسے حتیٰ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ہوا کہ مکہ کے جو غلام لوگ، سوائے چند ایک کے، جو غلام طبقے کے لوگ تھے، جو پسا ہوا طبقہ تھا، اسی نے زیادہ تر پہلے اسلام قبول کیا۔ تو انہوں نے، یہ بھی جو ضعیف لوگ تھے، جو کمزور لوگ تھے، اور جو ایمان لے آئے تھے، یہ جو سردار تھے شعیب علیہ السلام کی قوم کے، یہ ان کو ڈرانے دھمکانے لگے، ان کو ورغلانے لگے کہ تم بڑے خسارے میں رہو گے، تم نے شعیب پر ایمان لے آیا ہے، تم شعیب پر ایمان لے آئے ہو، تمہیں اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا، تم بڑے خسارے میں رہو گے۔ تو ان سب باتوں کا تذکرہ، ان سب باتوں کا انجام کیا ہوا؟ وہ یہ ہوا کہ فَأَخَذَتْهُمُ الرَّجْفَةُ، ان پر ایک دل دہلا دینے والی آفت نے ان کو آ لیا، اور وہ اپنے گھروں میں اوندے پڑے رہ گئے۔ تو فتول عنہم، تو شعیب ان پہ بھی اللہ کا عذاب آیا۔ تو یہ کہا جاتا ہے کہ ان پہ قحط پڑا، اور گرمی کی شدت بہت زیادہ ہوئی، اور بارش نہیں ہو رہی تھی، تو یہ لوگ بڑے پریشان تھے۔ تو ایک دور سے ایک بادل ان کو نظر آیا، سیاہ بادل نظر آیا، تو یہ بڑے خوش ہوئے، یہ بڑے خوش ہوئے کہ یہ بارش کی نوید ہے، بارش کی خوشخبری ہے، اور سارے وہ بادل کے سائے کے نیچے یہ لوگ اس کا انتظار کرنے لگے کہ وہ کب آئے گا بادل اور بارش ہوگی۔ تو وہ بادل ان کے اوپر آ گیا، اس نے ان کی بستی کو گھیر لیا، اور جب وہ بارش برسی تو وہ آگ کی بارش تھی، اور جس نے ان کو جلا کے راکھ کر دیا۔ تو فتول عنہم، اور شعیب علیہ السلام آخر کار ان کو دعوت اور تبلیغ کرنے کے بعد جب وہ مایوس ہو گئے، اور جب ان پر یہ پتہ چل گیا کہ اب ان پر عذاب آ رہا ہے، عذاب آنے والا ہے، تو جیسے اللہ تعالیٰ باقی ہر قوم کے نبی کو اور اس کے ساتھ ایمان لانے والوں کو بچا لیتے تھے عذاب سے، اسی طرح شعیب علیہ السلام اور ان کے ساتھ ایمان لانے والوں کو بھی بچا لیا گیا۔ تو فتول عنہم، تو شعیب علیہ السلام نے ان سے منہ موڑا، ٹھیک ہے، وہ ان کی ان کی بستیوں سے نکل گئے، اور یہ کہتے ہوئے فقال یا قومی لقد ابلغتکم رسالات ربی، جیسے باقی انبیاء نے کہا تھا نا، تو بالکل ویسے ہی الفاظ آ رہے ہیں کہ انہوں نے بھی بڑی حسرت سے اپنی بستی کو، اپنی قوم کو، اپنے بستی والوں کو کہا کہ اے برادران قوم، میں نے اپنے رب کے پیغامات تمہیں پہنچا دیے، اور وَنَصَحْتُ لَكُمْ، اور تمہاری خیرخواہی کا حق ادا کر دیا، فَكَيْفَ آسَى عَلَى قَوْمٍ كَافِرِينَ، تو اب میں ایسی قوم پر کیسے افسوس کروں جو حق کو قبول نہیں کرتی، فَكَيْفَ آسَى عَلَى قَوْمٍ كَافِرِينَ، جو انکار کرنے والی ہے، جو اپنے، جیسے آپ کو یاد ہے کہ حضرت صالح علیہ السلام نے اپنی قوم کو کہا تھا کہ تم ایسے لوگ ہو کہ لا تحبون الناصحین، تم نصیحت کرنے والوں کو پسند نہیں کرتے۔ تو اب یہ شعیب علیہ السلام اپنی قوم کو کہہ رہے ہیں کہ اب میں تم پر کیسے افسوس کروں کہ تم لوگ جو ہے وہ جب تمہیں حق کی دعوت دی جاتی ہے تو تم اس کا انکار کرتے ہو، تم اس کا انکار کر دیتے ہو، تمہیں یہ نہیں سمجھ کہ تمہارا خیر خواہ کون ہے اور تمہارا دشمن کون ہے۔ تو یہ شعیب علیہ السلام کی قوم کا تذکرہ تھا، اور یہ ان کا انجام تھا۔ اس کے بعد ذکر آتا ہے موسیٰ علیہ السلام
اور ہارون علیہ السلام یہ دونوں بھائی تھے، اور ان کے یہ جو فرعون کی طرف بھیجے گئے تھے، ان کا تذکرہ آتا ہے، اور یہ ذرا تفصیل کے ساتھ ان کا تذکرہ ہے۔ اور اس کے بارے میں تھوڑی سی میں تفصیل مزید بتا دیتا ہوں، کچھ پہلے بھی بات ہو چکی ہے کیونکہ یہ بنی اسرائیل میں سے تھے۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے دو بیٹے اسماعیل اور اسحاق علیہ السلام تھے۔ اسحاق علیہ السلام، یہ آپ کو پتہ ہے کہ اسماعیل علیہ السلام کو تو حضرت ابراہیم علیہ السلام مکہ میں چھوڑ آئے تھے، ٹھیک ہے؟ اور پھر اسحاق علیہ السلام جو دوسرے بیٹے تھے، ان کے بیٹے یعقوب علیہ السلام تھے جن کا لقب اسرائیل تھا۔ اور یعقوب علیہ السلام کے 12 بیٹے تھے، جن میں سے ایک بیٹے کا نام یوسف تھا، یہ حضرت یوسف علیہ السلام تھے۔ اور اسحاق علیہ السلام، اب کیونکہ حضرت ابراہیم فلسطین میں تھے تو ان کے بیٹے اسحاق بھی فلسطین میں تھے، یعقوب علیہ السلام بھی فلسطین میں تھے، اور ان کے یہ 12 بیٹے تھے یہ بھی فلسطین میں تھے، ٹھیک ہے؟ تو یہ یعقوب علیہ السلام فلسطین میں رہے، اور وہ واقعہ پیش آیا حضرت یوسف علیہ السلام کے بارے میں ہم تفصیل سے 12ویں پارے میں انشاءاللہ پڑھیں گے، سورہ یوسف میں۔ تو بس مختصراً یہ بتا دیتا ہوں کہ یوسف علیہ السلام کو ان کے بھائیوں نے ایک کنویں میں ڈال دیا تھا، اور وہاں سے ایک قافلے نے جو مصر جا رہا تھا ان کو نکال کے مصر جا کے بیچ دیا تھا، فرعونوں کے ہاں، ٹھیک ہے؟ مصریوں کے ہاں ان کو بیچ دیا تھا۔ اس وقت وہ فرعون، ان کے جو بادشاہ تھے نا، وہ فرعون نہیں ہوتے تھے، بہرحال تھے مصری نسل کے ہی، تو ان کے ہاں ان کو بیچ دیا گیا۔ تو یوسف علیہ السلام مصر میں ان نے غلامی پہلے کاٹی، پھر ان کو جیل میں بھیجا گیا، پھر وہ آزاد ہوئے یوسف علیہ السلام، اور پھر وہ اللہ تعالیٰ نے ان کو مصر کا تخت عطا کر دیا، اور یوسف علیہ السلام پھر کیا سے کہتے ہیں مصر کے بادشاہ بنے۔ تو انہوں نے اپنے سارے جو لوگ تھے نا، اپنے سارا خاندان، اپنے والدین اور باقی 11 بھائی، اور ان کے جتنا بھی خاندان تھا ان سب کو مصر بلا لیا تھا۔ تو یہ دنیا کے نقشے پہ تھوڑا سا آپ ایک دفعہ دیکھ لیں کہ یہ بتائیں، آپ کو یہ کرسر نظر آ رہا ہے ماؤس کا؟ یہ ماؤس کا ایرو نظر آ رہا ہے آپ کو اسکرین پہ؟ یہ موو ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے یا نہیں؟ صحیح۔ تو یہ جو ریڈ ڈاٹ ہے، یہ فلسطین ہے یہاں پہ، ٹھیک ہے؟ تو یہ حضرت ابراہیم علیہ السلام، حضرت اسحاق اور یعقوب اور حضرت یوسف یہ سب فلسطین میں تھے، ٹھیک ہے؟ اور یہ جو نیچے ہے، اس نقشے کے نیچے آپ دیکھیں یہ مکہ مکرمہ ہے، اور یہ لیفٹ سائڈ پہ دیکھیں یہ مصر ہے۔ تو اور حضرت ابراہیم علیہ السلام نے لوط علیہ السلام کو جارڈن میں، اردن میں بھیجا تھا تبلیغ کے لیے، ٹھیک ہے؟ جن کا ہم تذکرہ دیکھ چکے ہیں، پڑھ چکے ہیں۔ اور حضرت اسماعیل علیہ السلام کو یہ ان کی والدہ سمیت مکہ مکرمہ میں چھوڑ دیا تھا، ٹھیک ہے؟ اور اور پھر حضرت یوسف علیہ السلام فلسطین میں یہاں سے ان کو ان کے ایک قافلے نے کنویں سے نکال کے یہاں پہ مصر میں جا کے بیچ دیا تھا، ٹھیک ہے؟ تو یوسف علیہ السلام مصر میں غلامی سے بادشاہی کے تخت پر پہنچے، اور اپنے سارے خاندان کو فلسطین سے مصر بلا لیا تھا۔ اب اچھا، فلسطین سے مصر کیوں بلایا تھا؟ خیر یہ تفصیل بعد میں آ جائے گی، اس کو ہم وہاں پہ دیکھیں گے 12ویں پارے میں۔ تو مصر بلا لیا، اور پھر جب ایک عرصہ گزر گیا، ایک زمانہ گزر گیا، تو یہ جو بنی اسرائیل جو مصر میں بادشاہ تھے، یہ غلام بن گئے۔ جو مصری مقامی لوگ تھے، جو مصری نسل کے، قبطی نسل کے جو لوگ تھے، انہوں نے بغاوت کی ان کی حکومت کے خلاف، اور ان کی حکومت کو گرایا، ان کے تخت کو پلٹا، اور ان کو غلام بنا لیا۔ اور اس وقت سے بعد جو مصر کا بادشاہ ہوتا تھا اسے فرعون کہا، اس کا لقب ہوتا تھا فرعون، ٹھیک ہے؟ یہ فرعون کسی ایک بندے کا نام نہیں ہے، بلکہ جو بھی مصر کا بادشاہ ہوتا تھا اسے فرعون کہا جاتا تھا۔ جیسے روم کے بادشاہ کو قیصر کہا جاتا تھا، جیسے جیسے فارس کے بادشاہ کو کسریٰ کہا جاتا تھا، جیسے حبشہ، یہ
के बादशाह को नजाशी कहा जाता था, इसी तरह मिस्र के बादशाह को फिरौन कहा जाता था। तो फिरौनों की हुक्मरानी आई और बनी इसराइल को गुलाम बना लिया गया। अब वो मिस्रियों की खिदमत करते, फिरौनियों की खिदमत करते थे। उनको गुलामी के इंतहाई दर्जे तक उनको पहुंचाया गया और उनको रखा गया। तो अल्लाह ताला ने, अब क्योंकि ये अल्लाह ताला के बड़े महबूब लोग थे, अल्लाह अल्लाह ताला ने इनको जहान वालों पे फजीलत दी हुई थी, तो अल्लाह ताला ने इनको गुलामी से निजात दिलाने के लिए हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम को इन्हीं में ही, यानी बनी इसराइल ये गुलामी की हालत में थे, इन्हीं में ही एक नबी बनाकर भेजे, और वो मूसा अलैहिस्सलाम थे और इनके भाई हारून अलैहिस्सलाम थे। जहाँ मूसा अलैहिस्सलाम की का ये उनको इनकी जिम्मेदारी थी कि वो फिरौन को और अहले फिरौन को, अहले मिस्र को अल्लाह ताला की तरफ दावत दें। वहाँ उनकी उनकी नबूवत की एक बड़ी जिम्मेदारी ये थी कि वो बनी इसराइल को फिरौन की गुलामी से निजात दिलवाएं। तो तो मूसा अलैहिस्सलाम जब नबी उनको बनाया गया, नबी बनाकर उनको मबूस किया गया, उन्हें ये कहा गया कि जाओ फिरौन के पास और उसको दावत दो। तो मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला से ये कहने लगे कि अल्लाह, मेरी ज़ुबान में लुकनत है, मुझे बोलने में थोड़ा मसला है। तो मेरे लिए कोई वजअल ली वज़ीरम मिन अहली, मेरे अहलो अयाल में से, मेरे ख़ानदान में से, मेरी फैमिली में से कोई मेरा नायब बना, मेरा मुआविन बना। तो अल्लाह ताला ने हज़रत हारून अलैहिस्सलाम जो उनके भाई थे उनको अ, उनको भी नबूवत अता की। तो अल्लाह ताला ने कहा कि उनको नबी बना दिया गया है। इधर मूसा अलैहिस्सलाम ने दुआ की, उधर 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 उनको नबी बना दिया गया। तो जब मूसा अलैहिस्सलाम घर पहुंचे तो हज़रत हारून अलैहिस्सलाम उनका इंतज़ार कर रहे थे, उनके मुंतज़िर थे। तो ये दोनों फिरौन के दरबार में पहुंचे और फिरौन को कहा कि ये 9वें पारे में इसका जिक्र शुरू हो जाता है। वक़ाल मूसा या फ़िरऔन इन्नी रसूल मिर रब्बिल आलमीन। मूसा ने कहा, ए फ़िरौन, मैं जहानों के, जहान वालों के रब की तरफ से रसूल बनाकर भेजा गया हूँ। तो यहाँ पे और तफसील नहीं है, एक और जगह पे ये मुकालमा बड़ी तफसील के साथ आता है। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा ना कि मैं तुम्हारी तरफ रब्बुल आलमीन की तरफ से रसूल बनाकर भेजा गया हूँ, तो ये कहने लगे, फिरौन जो है वो कहने लगा, वो हमारा रब्बुल आलमीन क्या चीज़ होती है? फिर वो कहने लगा वमा रब्बुल आलमीन। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उसकी ये बात नहीं सुनी, सुनी अनसुनी कर दी। तो और फिर अपनी बात जारी रखी। काला रब्बुस समावाति वल अर्दि वमा बैनहुमा। मूसा ने कहा कि मैं उस रब की तरफ से रसूल बनाकर भेजा गया हूँ कि जो आसमानों का और ज़मीन का रब है और इनके दरमियान जो कुछ है उन सब का रब है। इन कुंतुम मुकिनीन, इन कुंतुम मुकिनीन, अगर तुम यकीन रखने वाले हो। तो काल लिमन हौलहु अला तस्तमिऊन। फिरौन ने बड़ा ताज्जुब किया और अपने जो इर्द गिर्द उसके जो दरबारी थे उनसे कहने लगा कि अला तस्तमिऊन, क्या तुम सुनते हो ये क्या कह रहा है? तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उसकी ये बात भी सुनी अनसुनी कर दी और अपनी बात को जारी रखा, अपनी दावत को जारी रखा। कहा, काल रब्बुकुम व रब्बु आबाइकुमुल अव्वलीन। फिरौन, वो तो तुम्हारा भी रब है और तुम्हारे आबा व अजदाद का भी वही रब था। तो क़ाल इन्नी रसूलुकुमुल्लज़ी उर्सिला इलैकुम लमजनून। क़ाल इन्ना इन्ना रसूलुकुमुल्लज़ी उर्सिला इलैकुम लमजनून। तो फिरौन कहने लगा कि ये हाजरीन से कि ये जो रसूल तुम्हारे पास तुम भेजा गया है ना, ये तो बड़ा पागल मालूम होता है। क़ाल रब्बुल, तो मूसा अलैहिस्सलाम ने ये बात भी सुनी अनसुनी कर दी, इस बात की तरफ भी तवज्जो नहीं दी और अपनी बात को जारी रखा। कहा, काल रब्बुल मशरिक़ि वल मग़रिबि वमा बैनहुमा इन कुंतुम ताक़िलून। ए फिरौन, ये तो वो रब तो मशरिक और मगरिब का रब है,
اور जो कुछ उनके दरमियान है उन सब का रब है, अगर तुम समझो, अगर तुम इस बात को समझने वाले हो। तो फिर फिरौन ने क्या कहा, अगर तूने मेरे सिवा किसी और को माबूद माना तो तुझे भी उन लोगों में शामिल कर दूंगा जो कैद खानों में पड़े जल रहे हैं। लाइन इत्तखज़्त इलाहन गैरी लअजअलन्नक मिनल मस्जूनीन, अगर तुमने मेरे अलावा किसी को इलाह माना तो मैं तुम्हें कैद कर लूंगा। और फिर कहने लगा कि अच्छा, अगर तुम रसूल हो तो क्या तुम कोई कोई दलील लेके आए हो, कोई मोजज़ा लेके आए हो, या बस निरे रसूल ही बनाकर भेज दिए गए हो। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने फिर उसको मोजज़े दिखाए। एक मोजज़ा उनका ये था कि उनके उनके हाथ में असा था, जो अल्लाह ताला की तरफ, जो अल्लाह ताला ने जिसको एक मोजज़ाती तौर पे उनको अता किया था। अता तो नहीं किया था, खैर ये ऐसा पहले से ही उनके पास मौजूद था, लेकिन अल्लाह ताला ने उनको ये बताया था कि ये ये असा क्या क्या और काम कर सकता है। तो उन्होंने वो असा फेंका जमीन पे, तो वो सांप बन गया। तो वो फिरौन उससे डर गया। तो फिर उन्होंने अपना हाथ अपने गिरबान में डाल के निकाला, तो वो हाथ रोशन हो गया। तो फिरौन जो था वो वो ये दो मोजज़ात देके बहुत ज़्यादा मुतहय्यर नहीं हुआ। वो क्या कहने लगा कि इन्नका लसाहिरुन अलीम। ये उस फिरौन के अल्फाज हैं। यहाँ पे क्या अल्फाज आए हैं? हाँ जी, क़ाल लिलमलइ हौलहु इन हाज़ा लसाहिरुन अलीम। तो वो फिरौन अपने अपने वजीरों से कहने लगा, अपने सरदारों से कहने लगा कि ये तो बहुत बड़ा जादूगर मालूम होता है। युरीदु अन युखरिजकुम मिन अर्दिकुम बिसिहरिही, ये तो अपने जादू से ये चाहता है कि तुम्हें तुम्हारी बस्तियों से निकाल दे। फमादा तअमुरून, तो तुम क्या कहते हो, तुम्हारा क्या मशवरा है? फिरौन अपने दरबारियों से मशवरा करने लगा। अच्छा, इससे पहले कभी कुछ जिक्र कर दूं आपसे कि मूसा अलैहिस्सलाम जब पैदा हुए, इनके पैदाइश से पहले फिरौन ने एक ख्वाब देखा था। वो ख्वाब ये था, उस ख्वाब की ताबीर उसको ये बताई गई थी कि बनी इसराइल में ये जो गुलाम कौम है मिस्र में, इसमें एक बच्चा पैदा होगा जो तुम्हारे तख्त को उलट देगा, तुम्हारे तुम्हारे हुकूमत के खात्मे का सबब बन जाएगा। तो फिरौन ने क्या किया, वो इस ख्वाब से बहुत खाइफ था। तो उसने ये हुक्म दिया कि ये जो कुरान में आता है ना कि युक़त्तिलून अबनाअकुम व यस्तहयून निसाअकुम, या युज़ब्बिहून अबनाअकुम व यस्तहयून निसाअकुम, ये दोनों अल्फाज आते हैं कि वो तुम्हें जी आवाज़ कट गई थी, वो शायद इंटरनेट का इशू हो गया था। अभी आवाज़ आ रही है आपको? सही। तो फिरौन ने यह हुक्म दिया कि बनी इसराइल के बेटों को, उनके बच्चों को, जो भी बच्चा पैदा हो उसको ज़बह कर दिया जाए, और जो अगर वो लड़की हो तो उसे छोड़ दिया जाए बेशक। तो ये हुक्म दिया गया। फिर मूसा अलैहिस्सलाम, इसी दौरान उनकी पैदाइश हुई। तो उनकी वालिदा ने अल्लाह ताला ने उनके दिल में ये बात डाली कि उनको एक ताबूत में डाल के एक पानी में छोड़ दिया जाए। तो उनको ताबूत में डाल के पानी में छोड़ दिया गया, और अपनी उनकी बहन को साथ भेजा कि देखो ये किधर जाता है। तो वो उनकी बहन ने वापस आके बताया कि वो ताबूत जो फिरौन के महल के पास से गुजर रहा था, तो उसको तो फिरौन की जो बीवी है उसने देख के वो ताबूत निकाल लिया है। अब तो वो मूसा मूसा फिरौन के महल में पहुंच गया है। तो उनकी वालिदा बड़ी परेशान हुई कि ये तो जिससे बचाना चाहते थे वो उसी के पास, उसके हाथों में चला गया है। उधर जो फिरौन की बीवी थी आसिया, वो फिरौन की बीवी, हाँ शायद उनका आसिया नाम था। तो उन्होंने ये याद रखें कि फिरौन की बीवी आसिया जो थी वो बहुत ही नेक बंदी थी अल्लाह की। तो उन्होंने
फिरौन से कहा कि इसको हम, ये बहुत प्यारा बच्चा है, इसको हम रख लेते हैं। उनके यहाँ उस वक्त तक कोई औलाद नहीं थी, तो वो बच्चा उन्होंने पाल लिया, महल में रख लिया। तो वो अ, उसको दूध पिलाने के लिए किसी औरत की ज़रूरत पेश आई। तो अल्लाह ताला का करना ऐसा हुआ कि वो हज़रत मूसा की जो वालदा थीं, उन्हीं को उनके दूध पिलाने के लिए मुंतखब किया गया। तो यूं हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जो है दोबारा अपनी माँ की गोद में पहुंच गए, फ़िरौन के महल में परवरिश पाई। उसके बाद फ़िरौन का एक और बेटा भी हुआ, और ये दोनों, फ़िरौन का बेटा और हज़रत मूसा, ये दोनों फ़िरौन के महल में ही पलते रहे। और एक वाक़या ऐसा हुआ फिर, जब हज़रत मूसा बड़े हुए, जवान हो गए, उसके बाद एक वाक़या ऐसा हुआ कि मूसा अलैहिस्सलाम एक दफ़ा जा रहे थे कहीं, तो उन्होंने देखा कि एक बनी इसराइल का आदमी एक मिस्री आदमी से लड़ाई कर रहा है। तो उन्होंने उनको छुड़ाने के लिए, उन दोनों को उन लड़ाई से बाज करने के लिए, उनको छुड़ाने के लिए आगे बढ़े। तो छुड़ाते छुड़ाते मिस्री आदमी को एक मुक्का रसीद किया, और वो उस मुक्के से मर गया, उसकी जान निकल गई। तो ये वाकया हुआ, और फिर कुछ टाइम गुजर गया इस वाकये को। तो दोबारा एक दफ़ा फिर ऐसा ही वाकया पेश आया। तो देखा कि वही आदमी बनी इसराइल का, यानी उनकी अपनी कौम का वही आदमी जो पहले लड़ाई कर रहा था, अब वो किसी और मिस्री के साथ लड़ाई कर रहा है। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने वो मिस्री आदमी की तरफ आगे बढ़े। वो उसे उसे कहने लगे कि तुम तो बड़े यानी तुम्हारी तो आदत ही यही लगती है, लड़ाई झगड़ा करना। यानी उसको डांटने के लिए, उसको बुरा भला कहने के लिए आगे बढ़े। ये बुरा भला शायद अल्फाज मुनासिब ना हो, बहरहाल उसको डांटने के लिए, उसको समझाने के लिए आगे बढ़े। तो वो फौरन, वो मिस्री आदमी फौरन बोल पड़ा कि मूसा, कि जैसे तुमने पहले उस मिस्री को कत्ल कर दिया था, आज तुम मुझे भी कत्ल करना चाहते हो। तो इस तरह जब वो बोला वो आदमी, तो इस तरह मिस्रियों को पता चल गया कि पहले जो आदमी मिस्री कत्ल हुआ था वो मूसा ने कत्ल किया था, इससे पहले उनको इस बात का इल्म नहीं था। तो हाँ, तो इस तरह मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में केस बना, हुकूमत को पता, फिरौन को पता चल गया कि यूं मूसा ने मिस्री को कत्ल किया है। तो अब शायद उन्हें ये बात समझ आ गई कि ये मूसा जो दरअसल पला तो हमारे महल में ही है, लेकिन ये है तो बनी इसराइली है, नस्लन तो वो है। तो इसकी हमदर्दियां बनी इसराइल के साथ हैं, और हो सकता है कि ये वही आदमी हो जिसने जिसके बारे में उस फिरौन ने ख्वाब देखा था। तो अच्छा, अब इधर अगर मूसा जवान हुए थे, उधर उनका वो भाई, वो रज़ाई भाई, वो फिरौन का जो बेटा दूसरा था, वो जो इनके साथ पला बड़ा था, वो भी जवान हो गया था, जाहिर है। तो मूसा अलैहिस्सलाम के जान का खतरा हुआ। जो मिस्री स्पाई थे वो उनके पीछे लगे, तो मूसा अलैहिस्सलाम मिस्र छोड़ के भाग गए मदियन की तरफ। तो कुछ अरसा वहाँ रहे मदियन में। मदियन में एक बुजुर्ग थे जिनके बारे में ये मशहूर है, और ये ज़्यादा गुमान यही है कि ये बात गलत है कि वो शुएब अलैहिस्सलाम थे, जिनकी बेटी, जिनके यहाँ वो रहे, और जिनकी बेटी से उन्होंने मूसा अलैहिस्सलाम की शादी हुई। वो उसका भी तज़किरा कर ही देते हैं, क्योंकि बाद में शायद उसकी ज़रूरत वो बाद में कहीं आए या ना आए। बहरहाल अगर आया भी तो हम पहले उसको पढ़ चुके होंगे। मूसा अलैहिस्सलाम जब यहाँ से निकले तो एक कुएं पे जाके, मदियन में एक कुएं पे जाके रुके। उससे कुछ दूर उन्होंने देखा कि लोग पानी पी रहे हैं, पानी पिला रहे हैं अपने जानवरों को, और अपने डोल वगैरह भर रहे हैं उससे। लेकिन कुछ खवातीन हैं, कुछ लड़कियां हैं, औरतें हैं जो दूर खड़ी इंतज़ार कर रही हैं। तो मूसा अलैहिस्सलाम उनके पास गए, उनसे पूछा कि क्या माजरा है, आप क्यों पीछे खड़ी हैं। तो उन्होंने उन्होंने कहा कि हम ये लोग पानी पिला लें फिर हम जाएंगे। हमारे पास इतनी ताकत नहीं है कि हम इनके होते हुए उस कुएं से अपने जानवरों को पानी पिलाएं। वो अबूना शेखुन कबीर, और हमारे जो अब्बू हैं, हमारे जो वालिद साहब हैं, वो बुजुर्ग हैं, बूढ़े आदमी हैं। तो लिहाजा हम नहीं चाहते कि हमारे लिए कोई मुसीबत बने या उनके लिए कोई मुसीबत बने। तो हमारा कोई मददगार नहीं है, इसलिए हम इंतज़ार कर रही हैं, जब ये सारे लोग पिला के वापस चले जाएंगे फिर हम पिला लेंगी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने उनके जानवर उनसे लिए और उनको कुएं से पानी पिलाया। तो वो लड़कियां फिर जब घर गईं अपने वालिद साहब के पास, तो उन्हें कहने लगीं
कि उन्हें अपना सारा माजरा सुनाया। तो उन्हें वो लड़कियां कहने लगी कि आपको वैसे भी किसी आदमी की ज़रूरत थी जो हमारा हाथ से बटाए, जो आपके आपके साथ मददगार हो। तो इसी आदमी को रख लें, ये आदमी बहुत ही अमीन मालूम होता है। फ़सक़ालहुमा, ये अल्फाज आए हैं कि फ़जाअत इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया। तो ठीक उनके वालिद ने कहा होगा कि ठीक है जाओ उसे बुला लाओ। तो फ़जाअत अहदहुमा इहदाहुमा तमशी अला इस्तिहया, तो उनमें से एक लड़की जो थी वो आई, और बड़ी शर्माती हुई आई और कहा, क़ालत इन अबी यदऊका लियजज़ियका अजर मा सक़ैत लना, कि मेरे अब्बू, मेरे वालिद साहब आपको बुला रहे हैं कि आपने जो हम पर एहसान किया है, हमारे साथ नेकी की है, आपको उसका अजर दें। फलम्मा जाअहू वक़स्स अलैहिल क़सस क़ाल ला तख़फ़ नजौत मिनल क़ौमिज़ ज़ालिमीन। तो जब वो हज़रत मूसा उन बुज़ुर्ग के पास गए और उनसे कि उनको सारा किस्सा सुनाया कि कैसे मिस्र से भाग के आए हैं, तो उनके वो जो बुज़ुर्ग थे वो उन्हें तसल्ली देने लगे कि ला तख़फ़, आप डरे ना, आप परेशान ना हो, आप उस जालिम कौम से निजात पा गए, यानी उनके इलाके से निकल के बाहर आ गए। तो क़ालत इहदाहुमा या अबत इस्तअजिर, उनमें से एक जो लड़की थी वो कहने लगी कि वालिद साहब इसको उजरत पे रख लें, इनको मुलाजम रख लें अपने पास। तो उनके जो वो जो बुजुर्ग थे वो कहने लगे कि मैं अपनी एक बेटी का निकाह तुमसे कर सकता हूँ, लेकिन शर्त यह है कि तुम हमारे पास कुछ अरसा मुलाजमत करो, हमारे पास रहोगे। मुलाजमत क्या करोगे? हमारे पास रहोगे, घर के काम काज में हमारा हाथ बटाओ, क्योंकि हमारे पास हमारे साथ और कोई नहीं है ऐसा बंदा जो हमारी मदद करे। तो अगर यानी 8 8 साल का अरसा उन्होंने बताया कि 8 साल जो है वो तुम्हें रहोगे, शर्त ये है। और अगर तुम 10 पूरे कर दो तो ये तुम्हारी मर्जी, लेकिन अगर 8 करो, 8 8 तुम्हें करना ही करना है, अगर 10 करो तो ये तुम्हारी मर्जी। तो मूसा अलैहिस्सलाम ने इस बात पर इत्तफाक कर लिया, वो उनका निकाह हुआ, और उन्होंने 8 साल वहाँ पे गुजारे। इस दौरान उनकी वो 8 साल पूरे करने के बाद वो वहां से वापस मिस्र के लिए निकले और मैं एक जगह से जब गुजर रहे थे, सर्दी बहुत ज्यादा थी, ठंड थी, तो उनने अपने अहलो अयाल को कहा कि आप लोग यहाँ रुके। वो आनस मिन जानिब तूर नारा, तो उन्होंने कहा कि ये तूर एक पहाड़ था, उस पहाड़ के पास उन्होंने आग देखी। उन्होंने कहा कि आप लोग रुकें रुकें, मैं जाता हूँ, शायद वहाँ से कुछ आग वगैरह मिल जाए, जो सर्दी का कुछ इंतज़ाम हो जाए, या फिर वहाँ कुछ कोई काफिला वगैरह तो होगा ही, उनसे हमें कोई रास्ता पता चल जाएगा या कोई रहनुमाई मिल जाएगी। तो जब वो वहाँ पहुँचे, फलम्मा अताहा नूदिया मिन शातिल वादिल अयमनी फी बुक़अतिन मुबारका मिन शजरा। इसको मुख्तसर करते हैं कि जब वो उस आग की तरफ गए, तो दरअसल वो आग क्या थी, वो अल्लाह ताला की तरफ से एक निशानी थी तूर पहाड़ पे उनको बुलाने के लिए। जब वो तूर पहाड़ पे पहुंचे पहुंचे तो अल्लाह ताला की तरफ से उनको आवाज़ दी गई कि ए मूसा, क़ाल रब, कि ए मूसा मैं तुम्हारा रब हूँ। मूसा अलैहिस्सलाम डरे पहले थोड़े से, उनने तो उनको फिर कहा गया कि मूसा तुम मुकद्दस वादी में हो, इन्नका बिल वादिल मुक़द्दस तुवा, तुवा की मुकद्दस वादी में हो, अपने जूते उतार दो, फ़ख्लअन अलैक। तो उन जूते उतार के आगे बढ़े। तो अल्लाह ताला ने उनको कहा कि मैं तुम्हें रसूल बनाने जा रहा हूँ, फिरौन की तरफ तुम्हें रसूल बना के भेजा जाएगा। बहरहाल जो भी बातें हुई, फिर वहाँ उनको कहा गया कि वमा तिल कभी यमीनी का या मूसा, मूसा ये तुम्हारे दाएं हाथ में क्या है? मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा कि ये आसा है, ये मेरा आसा है, लाठी है, अहुश्शु बिहा अला गनमी, मैं इससे अपने भेड़ बकरियों को हाँकता हूँ, वलिया फीहा मआरिब उखरा, और भी काम ले लेता हूँ, उनके लिए पत्ते वगैरह झाड़ना, तोड़ना, और इस पे टेक लगाना, और इस पे सहारा लेना, और भी बड़े काम इससे लेता हूँ, ये मेरा अस्सा है। तो अल्लाह ताला ने फिर उनको कहा कि ये अस्सा ज़मीन पे फेंको, उन्होंने फेंका तो वो सांप बन गया। तो मूसा अलैहिस्सलाम
डर के भागे पीछे की तरफ। अल्लाह ताला ने कहा डरो नहीं, इसको पकड़ो। वो जब उन्होंने ऐसे को आसा को पकड़ा तो वो दोबारा लाठी लाठी बन गया, दोबारा आसा बन गया। तो बहरहाल वहां से मूसा अलैहिस्सलाम वापस मिस्र के मिस्र में आए, फिरौन के दरबार में गए। तो ये बात बताने के लिए मैं दोबारा पीछे गया था कि अब वापसी पे, अब देखिए मूसा अलैहिस्सलाम 8-10 साल बाहर रह के आए। तो अब वापसी पे जब वो मिस्र में आए, तो ये वो फिरौन नहीं था जब वो मिस्र से गए थे, जब वो बंदा फिरौन था, ठीक है, जिसने उनको पाला पोसा था, वो फिरौन मर चुका था। और अब वो फिरौन बन गया था जो मूसा अलैहिस्सलाम के साथ गोया के उनका रज़ाई भाई तो नहीं था, उनकी वालदा ने उनको दूध नहीं पिलाया था, बहरहाल एक साथ पले बड़े तो जरूर थे, एक महल में पले बड़े थे। तो वो अब फिरौन बन चुका था, वो अब बादशाह बन चुका था। तो उसके साथ ये मुकालमा हो रहा है सारा, ठीक है। तो तो अब उस फिरौन ने कहा फिर कि ये तो जादूगर मालूम होता है, तो अब क्या करें कि जादूगरों से इसका मुकाबला कराते हैं। तो जादूगरों से मुकाबला कराया गया। जो मुकाबला हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जीत गए, और जादूगर जो थे वो सब के सब मुसलमान हो गए। अब मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल के पास उनको दावत देने लगे। और फिर फिरौनों ने क्या किया कि उनको तरह तरह से वो सताते। तो अल्लाह ताला ने उनको फिरौनी कौम पे कुछ अजाब भेजे। अच्छा, इस नक्शे को पूरा कर लेते हैं एक दफ़ा कि फिरौन मूसा अलैहिस्सलाम ने फिरौन को यहाँ से निजात दिलाई, मिस्र से। यहाँ ये जो समुंदर आपको निशान नजर आ रहा होगा, यहाँ पे समुंदर है, इस समुंदर को क्रॉस करना था। तो अपने असा से असा मारा समुंदर में, तो वो दो टुकड़े हो गया, दरमियान में रास्ता बन गया खुश्क। और वहां से इन्होंने इस समुंदर पार किया। और इसी समंदर में फिरौन और उसका लश्कर गर्क हुआ। और फिर मूसा अलैहिस्सलाम यहाँ यही सराय सहराय सीना है, इसी सहरा से में जो वाकयात पेश आए बनी इसराइल के, पीछे आप पढ़ चुके हैं, बछड़े को माबूद बनाना, और किसी बस्ती को फतह करना, और मन्नो सलवा, और उन पे बादलों का साया, और ये सारी चीज़ें यहाँ पे पेश आईं। इसी दौरान, इसी सफ़र के दौरान मूसा अलैहिस्सलाम का इंतकाल हुआ। और बहरहाल ये जो बनी इसराइल है ये वापस बिलाखिर फ़लस्तीन में पहुंच गई थी। फिरौनी, ये है बनी इसराइल का वाक़या सारा जो यहाँ पे बयान किया गया है। फिर फिरौन और मूसा अलैहिस्सलाम का तज़किरा इसमें, जो उन पे अजाब भेजे गए थे ना, छोटे छोटे अजाब, उनका तज़किरा यहाँ पे किया गया है कि फ़अरसलना अलैहिम तूफ़ान वल जराद वल कुम्मल वल ज़फ़ादिअ वद्दम आयात मुफ़स्सलात। कि अल्लाह ताला ने ये फिरौनी कौम पे छोटे छोटे अजाब भेजे ताकि इनको समझ आ जाए, ताकि शायद ये दावत को कबूल कर लें। तो क्या क्या अजाब थे, कभी उन पे बारिश का अजाब आया, कभी उन पे वो टिड्डी दल, एक मकड़ी होती है, उसका अजाब आया। वो इतनी तादाद में आ जाते हैं कि वो उनकी सारी हरियाली को खा जाते हैं। ये आज कल भी होता है। ये जो बाज़ दफ़ा इतनी बड़ी तादाद में हिजरत करते हैं, ये इसे मकड़े कहते हैं, कोई मकोड़ा कहता है, टिड्डी दल इसका असल नाम है उर्दू में। तो ये इतनी बड़ी तादाद में आते हैं कि पूरे आसमान पे ऐसे लगता है कि अंधेरा हो गया है। और कोई पौधा, कोई पत्ता ये नहीं छोड़ते, कोई दरख्त नहीं छोड़ते, हर सब्ज चीज़ को ये खा जाते हैं। और इनको रोकना, इनको बहुत मुश्किल होता है। तो ये अजाब उन पर आया। और फिर उन पर मेंढक का अजाब है, इतनी मेंढक इतनी तादाद में हो जाते हैं कि इनको पाँव रखना मुश्किल हो जाता है। फिर खून का अजाब है, हर चीज़ से खून निकलना शुरू, इनका पानी खून में तब्दील हो जाता। तो इस तरह के अजाब इन पर आए, 8-9 किस्म के अजाब। तो जब भी इन पर अजाब आता, तो ये क्या करते कि ये मूसा अलैहिस्सलाम के पास जाते, कहते कि अपने रब से दुआ करो कि अगर वो ये अजाब हमसे दूर कर दे तो हम तुम पे ईमान ले आएंगे। तो जब मूसा अलैहिस्सलाम अल्लाह से दुआ करते, जब अजाब टल टल जाता, तो ये कहते कि ये तो नेचुरल चीज़ थी, ये नेचुरल डिजास्टर था, कुदरती आफत थी, आई और ख़त्म हो गई, तुम्हारा इसमें क्या कमाल है। फिर दूसरा अजाब आ जाता, फिर वो इसी तरह करते कि दुआ करें ये ठीक हो जाए, फिर वो नाफरमानी करते।
تو اس طرح جب انہوں نے بار بار نافرمانی کی تو پھر اللہ تعالیٰ نے ان کو بالآخر بنی اسرائیل کو یہ حکم دے دیا کہ وہ موسیٰ علیہ السلام کو حکم دے دیا کہ وہ بنی اسرائیل کو لے کے یہاں سے نکل جائیں. جب اور وہ نکلے تو سمندر پار کیا تو اللہ تعالیٰ نے فرعون اور آل فرعون کو اسی سمندر میں غرق کر دیا. تو یہ تھا چھٹی قوم کا تذکرہ جو اس صورت میں سورہ آراف میں کیا گیا. اس کے بعد یہ سارے واقعات ذکر کرنے کا مقصد کیا تھا کہ وہ ہمارے لیے یہ سبق تھا کہ اگر ہم بھی باز نہ آئے تو اللہ تعالیٰ ہم پر بھی ایسے عذاب بھیج سکتے ہیں. ہم پر بھی یہ عذاب آ سکتے ہیں. ہمیں بھی اللہ تعالیٰ اپنی اس یہ جو عذاب کا کوڑا ہے ہم پر بھی برسا سکتے ہیں. تلک القریٰ نقص علیک من انبائها، یہ وہ بستیاں تھیں جن کے قصے ہم آپ کو سنا رہے ہیں. وَلَقَدْ جِئْتَهُمْ رُسُلُهُم بِالْبَيِّنَاتِ وَلَقَدْ جَاءَتْهُمْ رُسُلٌ بِالْبَيِّنَاتِ، ان پر ہمارے رسول آئے واضح نشانیاں لے کے. فَمَا كَانُوا لِيُؤْمِنُوا بِمَا كَذَّبُوا مِن قَبْلُ، تو یہ ان پر ایمان نہ لائے. كَذَلِكَ يَطْبَعُ اللَّهُ عَلَى قُلُوبِ الْكَافِرِينَ، اللہ تعالیٰ کافروں کا ایسا ہی انجام کرتے ہیں. تو اگر تم باز نہ آئے تو تمہارے ساتھ بھی ایسا ہو سکتا ہے. یہ ان واقعات سے ہمارے لیے یہ سبق ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارا تعلق کیسا ہونا چاہیے، اس آیت میں یہ بیان کیا گیا ہے. سب سے پہلا تعلق کیا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لے کر آئیں، اور آپ سے نہ صرف ایمان لائیں، نہ صرف یہ مانیں کہ آپ اللہ کے رسول تھے، آخری رسول تھے، بلکہ آپ سے محبت کریں، آپ سے ہر شے سے بڑھ کے محبت کریں. تو ایک دفعہ کا ذکر ہے کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہیں جا رہے تھے، تو حضرت عمر نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا کہ اے اللہ کے رسول، آپ مجھے اپنی جان کے علاوہ باقی ہر چیز سے زیادہ عزیز ہیں. تو حضرت نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ عمر، ایسے بات نہیں بنے گی. جب تمہارا ایمان کامل نہیں ہو سکتا جب تک تم مجھے اپنی جان سے بھی بڑھ کے عزیز نہ سمجھو. تو پھر حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے کہ اللہ کے رسول، آپ گواہ رہیں کہ آج کے بعد مجھے آپ میری جان سے بھی زیادہ عزیز ہیں. تو ایک حدیث کا مفہوم ہے کہ لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین، تم میں سے کوئی بندہ اس وقت تک مومن نہیں ہو سکتا جب تک میں اس کو اس کے والد سے، والدین سے، اس کے آبا و اجداد سے، وولدہ اور اس کی اولاد سے، والناس اجمعین اور تمام لوگوں سے زیادہ عزیز، زیادہ پیارا نہ ہو جاؤں. تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا، اور ہر چیز سے بڑھ کے، اپنی جان سے بھی زیادہ بڑھ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرنا، یہ آپ کا حق ہے. اور اس کے بعد صرف محبت ہی نہیں، صرف سوکی محبت نہیں، ٹھیک ہے، صرف محبت کا دعویٰ نہیں، بلکہ آپ کے مشن کو لے کر چلنا. جو مشن آپ صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے تھے، وہ مشن کیا تھا؟ والذی ارسل رسولہ بالہدی ودین الحق، وہی ذات ہے جس نے اپنے رسول کو ہدایت اور دین حق دے کر بھیجا. کیوں بھیجا؟ لیظہرہ علی الدین کلی، تاکہ وہ اس دین کو باقی تمام ادیان پر غالب کر دے. وہ اس نظام زندگی کو جو نبی کو دیا گیا، وہ اسے باقی تمام زندگی کے جو باقی تمام نظام ہیں ان سب پر غالب کر دے. تو یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا مشن تھا. تو آپ کے مشن کو لے کر چلنا، ٹھیک ہے، یہ تیسرا حق ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ہمارے تعلق کی تیسری بنیاد یہ ہونی چاہیے. اور پھر چوتھی بنیاد کیا ہونی چاہیے؟ وہ یہ ہے کہ قرآن کی پیروی کرنا. وہ ہدایت جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دی گئی، اس ہدایت کی پیروی کرنا. تو آمنوا بہ وعزروہ ونصروہ واتبعوا النور الذی انزل معہ، وہ نور جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نازل کیا گیا. نور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیا نور، کون سا نور نازل کیا گیا تھا؟ وہ نور قرآن کریم تھا، ٹھیک ہے، وہ نور سنت رسول تھی، وہ نور اللہ کی وحی تھی. تو اس نور کی پیروی کرنا جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ نازل کیا گیا، یہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے تعلق کی چار بنیادیں ہیں. اس کے بعد
یہ بتایا گیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی جو رسالت ہے وہ تمام انسانوں کے لیے ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے بعد آنے والے قیامت تک سارے لوگوں کے لیے ہے۔ تو یہ جب جب بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر آئے تو آپ درود شریف پڑھ لیا کریں۔ اس کے بعد اصحاب سبت کا تذکرہ ہے۔ اصحاب سبت یہ ہفتے والے دن، سبت کہتے ہیں ہفتے والے دن کو، ان لوگوں کا تذکرہ ہے۔ یہ بنی اسرائیل ہی کی ایک قوم تھی۔ ان کو یہ ان کا پیشہ تھا مچھلیاں پکڑنا، ماہی گیری ان کا پیشہ تھا، اور ان کو یہ کہا گیا تھا کہ آپ لوگوں نے ہفتے والے دن مچھلی نہیں پکڑنی۔ تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کے اس حکم کی نافرمانی کی، اور اس میں حیلہ یہ تلاش کیا کہ یہ دریا میں ایک نہر نکال دیتے تھے، اور اس نہر کا پانی، نہر کے آگے بڑے بڑے حوض بنا لیتے تھے، تو مچھلیاں جو ہے وہ اس نہر سے حوض میں آ جاتی، اور جب حوض میں آ جاتی تو یہ ادھر سے نہر کا پانی بند کر دیتے تھے، اور ہفتے والے دن وہ مچھلیاں اب اللہ کی طرف سے ہوتا کیا تھا کہ مچھلیاں آتی ہی ہفتے والے دن زیادہ تھی۔ تو اب ان کے منہ میں پانی تو آتا ہوگا، انہیں یہ تو نظر آتا ہوگا کہ ہمارا تو بڑا لاس ہو رہا ہے، ہمارا تو بڑا نقصان ہو رہا ہے، ہمارا تو کاروبار خراب ہو رہا ہے۔ تو انہوں نے یہ ہیلا نکالا اللہ کے اس حکم میں کہ وہ ہفتے والے دن وہ مچھلیاں حوضوں میں بند کر لیتے، اور پھر اس کا پانی بند کر دیتے تاکہ وہ واپس نہ نکل جائیں۔ تو اتوار والے دن وہ مچھلیاں پھر پکڑ لیتے۔ تو ان کی اس نافرمانی کے سبب اللہ تعالیٰ نے ان پر یہ عذاب بھیجا کہ ان کو اللہ تعالیٰ نے بندر بنا دیا، ان کو بندر بنا دیا۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ یہ بندر کی نسل وہاں سے چلی، یہ ایسی بات نہیں ہے، بلکہ بندر اس سے پہلے ہی موجود تھے، اور ان کو بندر بنا کے پھر ان کو ان کی نسل کو ختم کر دیا گیا تھا۔ تو اس میں ہمارے لیے سبق یہ ہے کہ تین قسم کے گروہ ان میں بن گئے تھے۔ ایک وہ تھے جو اللہ کی نافرمانی کر جنہوں نے اللہ کی نافرمانی کی تھی، ٹھیک ہے، ہفتے والے دن مچھلیاں پکڑی تھیں اس ہیلے کے ذریعے سے۔ اور دوسرے قسم کے وہ لوگ تھے جو جنہوں نے یہ نافرمانی نہیں کی تھی، ٹھیک ہے، انہوں نے کہا تھا کہ ہم تو یہ نافرمانی نہیں کرتے، بھائی تم یہ جو ہیلے کر رہے ہو یہ صحیح نہیں ہے، ہم نہیں کرتے۔ اور تیسرے وہ لوگ تھے جنہوں نے ان کو منع کیا تھا، ان کو روکا تھا، ان کو کہا تھا کہ بھائی ایسا نہ کرو، یہ اللہ کی نافرمانی ہے، تم صحیح نہیں کر رہے، ان کو روکنے کی کوشش کی تھی۔ تو یہ کیا ہے؟ امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیا تھا۔ تو ہوا کیا کہ جب اللہ کا یہ عذاب آیا تو اللہ تعالیٰ نے اس تیسرے گروہ کو بچا لیا، جو ان کو روکنے والا تھا ان کو بچا لیا، باقی دونوں کو اللہ تعالیٰ نے بندر بنا دیا۔ اب ذرا سوچیں کہ وہ ان کو کیوں بندر بنایا گیا کہ جنہوں نے نافرمانی نہیں کی تھی لیکن روکا بھی نہیں تھا؟ یہی ان کا قصور تھا کہ ٹھیک ہے تم نے نافرمانی نہیں کی اللہ کی، لیکن تم نے دوسروں کو روکا کیوں نہیں؟ تو اس لیے یہ جو ہماری امت کو فریضہ دیا گیا امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا، تو ہمیں بھی سوچنا چاہیے۔ ہم یہ جو کہتے ہیں نا کہ ہم بڑے یہ فلاں آدمی جو ہے وہ بڑا نمازی ہے، بڑا روزے دار ہے، بڑا متقی ہے، بڑا نیک انسان ہے، اسے تو کسی سے کوئی اچھی بری کسی سے کوئی لینا دینا نہیں ہے، وہ تو بس مسجد میں پڑا رہتا ہے، اللہ اللہ کرتا ہے، تو معاشرے میں کیا ہو رہا ہے اس کو اس سے کوئی غرض نہیں۔ تو یاد رکھیں کہ جب اللہ تعالیٰ کا کے عذاب کا کوڑا برستا ہے تو وہ ایسے لوگوں پر بھی برستا ہے۔ یہ ایک کہاوت ہے، پتہ نہیں یہ صحیح ہے یا نہیں ہے، کہ ایک بستی میں جب اللہ کا عذاب آنے لگا، شاید یہ صحیح ہو، شاید کسی روایت میں ہو، پر مجھے اس کا کنفرم نہیں ہے، لیکن سبق حاصل کرنے کے لیے بہت اہم واقعہ ہے یہ، کہ جب وہ ایک بستی پر اللہ کا عذاب آنے لگا تو فرشتے آئے عذاب دینے کے لیے، تو انہوں نے دیکھا کہ ایک آدمی بہت ہی اللہ کا ذکر کرنے والا، بہت ہی اللہ والا ہے، اور وہ ہر وقت اللہ کے ہاں اللہ کا ذکر کرتا رہتا ہے، ہر وقت اللہ کے ہاں جھکا رہتا ہے۔ تو انہوں نے اللہ تعالیٰ سے کہا کہ اے اللہ، اس بستی میں تو اتنا نیک آدمی بھی موجود ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نے کہا کہ سب سے پہلے ابتدائی اسی سے کرو، اس کو سب سے پہلے لٹکاؤ۔ کیوں؟ کیونکہ یہ باقیوں کو نہیں روکتا، باقی لوگ گناہ پہ گناہ کیے جا رہے ہیں، اس کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا،
باقی لوگ جو ہے یہاں پہ لوگ ظلم کی چکی میں پس رہے ہیں، یہ ان کی مدد ہی نہیں کرتا۔ تو اس سے سب سے پہلے ابتدا کرو۔ تو یہ اصحاب سبت کا واقعہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ ہمیں اپنے معاشرے کی برائیوں کو دیکھ کے آنکھیں بند نہیں کر لینی چاہیے، بلکہ ہمیں ان کو روکنے کی کوشش کرنی چاہیے، امر بالمعروف اور نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دینا چاہیے۔ اور پھر بنی اسرائیل پر عذاب قیامت تک جاری رہے گا۔ وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكَ لَيَبْعَثَنَّ عَلَيْهِمْ إِلَى يَوْمِ الْقِيَامَةِ مَن يَحْسُمُهُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، کہ اللہ تعالیٰ بنی اسرائیل پر قیامت تک ایسے لوگ مسلط کرتے رہیں گے جو انہیں سخت عذاب دیتے رہیں گے۔ تو یہی ہے بنی اسرائیل کی کیا اسے کہتے ہیں، بنی اسرائیل کو پھٹکار ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے، غضب ہے ان پہ، جو ہم کہتے ہیں نا غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، ان پر جو جن پر تیرا غضب نازل ہوا۔ تو یہ وہی غضب ہے بنی اسرائیل پر، کہ قیامت تک ان پر ایسے لوگ مسلط کیے جاتے رہیں گے کچھ کچھ عرصے بعد۔ اس کے بعد عہد الست کا ذکر ہے۔ عہد الست کیا ہے؟ یہ وہ عہد جو اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کی روح سے، آدم علیہ السلام سے اللہ تعالیٰ نے تمام ارواح بنی آدم جو تھے نا، ان سب کی ارواح، یہ آدم علیہ السلام کو تخلیق کرنے سے پہلے کی بات ہے، کہ اللہ تعالیٰ نے تمام ارواح کو جمع کیا، تمام ارواح کو ایک جسم دے کے ان کو اکٹھا کیا، اور ان سے یہ کہا، کہ ان سے یہ پوچھا کہ الست بربکم، کہ کیا میں تمہارا رب نہیں ہوں؟ انہوں نے سب نے کہا، ان سب روحوں نے، ان میں اس میں میری روح بھی تھی، اس میں آپ سب کی ارواح بھی شامل تھیں، ہم سب کی ارواح نے اللہ تعالیٰ سے یہ کہا کہ قالوا بلا، انہوں نے کہا کیوں نہیں ہے اللہ، تو ہی ہمارا رب ہے، شہیدنا علی انفسنا، کہ اللہ ہم اپنی اس اپنی جانوں پر گواہ ہیں کہ تو ہی ہے اللہ ہمارا رب ہے۔ یہ بات کیوں اللہ تعالیٰ نے کی، یہ عہد کیوں لیا تھا؟ کہ ان تقولوا یوم القیامت انا کنا عن ھذا غافلین، کہ ایسا نہ ہو کہ کل قیامت کے دن تمہیں جب بلایا جائے، پوچھا جائے کہ اللہ کی فرما برداری کیوں نہیں کی، اللہ پر ایمان کیوں نہیں لائے، تو ایسا نہ ہو کہ تم کہو کہ انا کنا عن ھذا غافلین، ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا، کہ اللہ ہمیں تو پتہ ہی نہیں تھا کہ تو ہمارا رب ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے ہر ایک سے یہ عہد لیا، اور اسی وجہ سے دنیا میں پیدا ہونے والا ہر بچہ وہ دین فطرت پہ پیدا ہوتا ہے، فطرت کا دین لے کے پیدا ہوتا ہے۔ تو ایک حدیث میں بھی آتا ہے کہ جب بھی جو بھی بچہ پیدا ہوتا ہے وہ فطرت کے دین پہ پیدا ہوتا ہے، یعنی دین اسلام پہ پیدا ہوتا ہے، تو فَأَبَوَاهُ، تو ان کے جو والدین ہیں وہ اسے یہودی بنا دیتے ہیں، یا عیسائی بنا دیتے ہیں، یا نصرانی یا اس کو مجوسی بنا دیتے ہیں۔ تو اگر کوئی بچہ، اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ اگر کوئی بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اسی حالت میں مر جاتا ہے، جو نابالغ بچہ ہے مثال کے طور پہ، تو وہ بچہ جو ہے وہ جنت میں جائے گا۔ کیوں؟ کیونکہ وہ تو دین فطرت پہ تھا، ابھی تو یہودی عیسائی مجوسی یا کوئی بھی مذہب اختیار کرنے کی نوبت ہی نہیں آئی، والدین اس کو بھی سکھاتے، وہ بڑا ہوتا تو وہ اس کو اختیار کرتا۔ تو بلوغت سے پہلے تو کوئی اس کا مکلف نہیں ہے نا، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بالغ ہونے سے پہلے جو بچہ بھی مر جاتا ہے وہ جنت میں جاتا ہے۔ تو عہد الست اس کو کہتے ہیں۔ اس کے بعد وہ انسان جو غافل ہیں انہیں یہ کہا گیا کہ وہ جانوروں سے بھی بدتر ہیں، اللہ تعالیٰ کی ناشکری کرنے سے منع کیا گیا، اللہ تعالیٰ کی ناشکری نہیں کرنی چاہیے۔ وہ کہ ایک ایسے آدمی جس کو، جو اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتا تھا کہ اللہ تعالیٰ، اے اللہ ہمیں صالح اولاد عطا کر، اللہ تعالیٰ نے جب اسے بیٹا دیا تو اس نے پھر اللہ کی ناشکری کی۔ تو یہ ایک ایسے آدمی کی مثال بیان کی گئی ہے اس میں۔ تلاوت قرآن سننے کے آداب: فَإِذَا قُرِئَ الْقُرْآنُ فَاسْتَمِعُوا لَهُ وَأَنصِتُوا لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ، کہ جب قرآن پڑھا جا رہا ہو تو اسے غور سے سنو۔ فَاسْتَمِعُوا، یہ فَاسْمَعُوا نہیں کہا، فَاسْمَعُوا تو سنو، بلکہ فَاسْتَمِعُوا اسے غور سے سنو، وَأَنصِتُوا اور خاموش رہو، لَعَلَّكُمْ تُرْحَمُونَ اگر تم ایسا کرو گے تو امید ہے تم پر رحم کیا جائے گا۔ اگر تم نے غور سے نہ سنا اور تم خاموش نہ رہے تو تم پر رحم نہیں کیا جائے گا، تم اللہ کے رحم سے تم اللہ کے رحم سے کیا ہوگے؟
बाज़ दफ़ा अल्फाज ऐसे जहन से निकल जाते हैं, तुम पर रहम नहीं किया जाएगा। ठीक है, तुम अल्लाह के रहम से महरूम हो जाओगे, ये अल्फाज, ये लफ्ज़ जहन में नहीं आ रहा था। तो अगर तुम तो इससे हमें ये पता चलता है, और बाज़ लोग ना इस आयत से, इस तर्जुमे से बहुत गलत मतलब लेते हैं कि जहाँ भी ऊंची आवाज़ से तिलावत लगा दी जाए, लोग फौरन उसको बंद करने के लिए, उसको रोकने के लिए दौड़ते हैं। मस्जिद में स्पीकर पे अगर तिलावत किसी ने कोई गलती से लगा दी, वैसे तो स्पीक मस्जिद के बाहर ओपन स्पीकर पे उसका बहुत एहतियात से इस्तेमाल करना चाहिए। बिला वजह अगर कोई नहीं सुनना चाह रहा तो उसको नहीं सुनाना चाहिए। लेकिन फिर भी अगर किसी ने लगा दी, या किसी ने अपनी दुकान पे, अपने घर में ऊंची आवाज़ से तिलावत लगा दी, तो हम लोग फौरन उसको रोकने के लिए उसको दौड़ते हैं कि ये तो नौज़ बिल्ला सबको गुनाहगार कर रहा है। तिलावत लगा के सबको गुनाहगार कर रहे हैं, लोग अपने अपने काम कर रहे हैं, और इसने तिलावत लगाई हुई है ऊंची आवाज़ से, बाकी लोग गुनाहगार हो रहे हैं। तो ये एक अरसे तक ये मसला मेरे जहन में खटकता था कि अगर किसी ने गाने लगाए हों तो हम उसे नहीं रोकते। गाने सुनने से कोई गुनाहगार नहीं होता, नाउजुबिल्लाह कुरान की तिलावत सुनने से हम गुनाहगार हो जाते हैं। तो ये मसला एक अरसे तक मेरे जहन में खटकता था, लेकिन अभी कुछ टाइम पहले ही मुझे इस बात का पता चला, और वो आपको भी बता देता हूँ कि ये मसला ये है कि जब किसी को सुनाने के लिए कुरान पढ़ा जा रहा हो, तो उस वक्त उसको तवज्जो से सुनना और खामोश रहना ज़रूरी है। मिसाल के तौर पे कोई महफिल हो रही है, ठीक है, महफिल क़िरात हो रही है, या किसी किस्म की महफिल हो रही है। हमारे यहाँ अक्सर महाफिल की इब्तदा कुरान करीम से की जाती है, तो जो सामीन हैं उनको सुनाने के लिए ही तिलावत की जाती है, तो ये उनके लिए है। या कोई भी महफिल है, उसमें कुरान सुनाने के लिए पढ़ा जा रहा है और लोग सुनने के लिए बैठे हुए हैं, तो उनके लिए ये हुक्म है। बाकी जो लोग सुनने के लिए नहीं बैठे हुए, जो लोग वहां से गुजर रहे हैं और कान में आवाज़ पड़ रही है, उनके लिए ये हुक्म नहीं है। ठीक है, तो ये आपने बात ध्यान में रखनी है। तो कभी किसी को ऊंची आवाज़ से तिलावत लगाई हो, बल्कि कोशिश करें कि लगा लिया करें। आजकल गाने सुनने पे पाबंदी नहीं है, हमारे यहाँ तिलावत ऊंची आवाज़ से लगाने पे पाबंदी है, ये बड़ी अजीब बात है। तो बहरहाल, बहरहाल अगर आप तिलावत सुनने के लिए बैठे हों, खुद आपने टीवी में तिलावत लगाई है अगर, और टीवी में तिलावत लेके या गाड़ी में जा रहे हैं, अपने गाड़ी की टेप में तिलावत लगाई है, तो उसको सुनना ज़रूरी है। ठीक है, खुद अगर सुनने के लिए तिलावत लगाई है तो सुनना ज़रूरी है, लेकिन अगर कोई किसी ने लगाई है और आप उसको सुनने के लिए नहीं बैठे हुए, तो आपके लिए वो सुनना ज़रूरी नहीं है, और आपको उसका गुनाह नहीं होगा। अल्लाह के ज़िक्र के आदाब, अगर आप इजाज़त दें तो मैं 5 से 7 मिनट और बात कर सकता हूँ। टाइम आपका मैं एक्स्ट्रा ले रहा हूँ, अगर आप इजाज़त दें तो, क्योंकि इस पारे को कंप्लीट कर देंगे, ज़्यादा नहीं बचा, अब थोड़ा सा ही रह गया है, ज़्यादा इसमें बाकी तफसीलात नहीं हैं। ठीक है जी। अल्लाह ताला के ज़िक्र के आदाब, ये जो आयत है ना, इसमें अल्लाह ताला के ज़िक्र के कुछ आदाब, कुछ उसके मसाइल वगैरह हैं, कुछ उसकी अक़साम का ज़िक्र है। तो वो क्या है कि वज़्कुर रब्बका फ़ी नफ़्सिका तज़र्रुअन व ख़ीफ़तन व दूनल जहरि मिनल क़ौली बिलगुदुव्वि वल आसाल, वला दूनल जहरि मिनल क़ौली वला तकुन मिनल गाफिलीन। ठीक है, तो ये इसमें आप देखें, सबसे पहले दिल में जिक्र, फी नफ्सी का, दिल में जिक्र करने की बात है, कि अपने दिल में, अपने जी में अल्लाह ताला को याद करते रहो। और ये एक बात आप ये भी याद रखें कि जिक्र करना सिर्फ ये नहीं होता कि अल्लाह का नाम ले रहे हैं। ठीक है, अल्हम्दुलिल्लाह, सुबहान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, अल्लाहु अकबर कबीरा वल्हम्दुलिल्लाहि कसीरा, ला इलाहा इल्लल्लाह। तो ये ज़रूरी नहीं है कि ज़ुबान से बोला जा रहा हो। जिक्र करने का मतलब क्या होता है? अल्लाह को याद करना। तो ये जो पहले है ना, अल्लाह को वज़्कुर रब्बका फ़ी नफ़्सिका, अपने दिल में अल्लाह को याद रखो, या अल्लाह का नाम लेते रहो। ठीक है, और फिर तज़र्रुआ, आजिज़ी के साथ, ये आजिज़ी के साथ अल्लाह को याद करो। अल्लाह का जिक्र हो, अल्लाह का नाम लिया जा रहा हो और अकड़ के लिया जा रहा हो, ये किसी सूरत भी मुनासिब नहीं है। ठीक है, वो बंदा जो अल्लाह का जिक्र करता हो और उसके अंदर अकड़ हो,
उसके अंदर गरूर और तकब्बर हो, ये नहीं हो सकता। अल्लाह का जिक्र और गरूर, ये दोनों चीज़ें इकट्ठी जमा नहीं हो सकती। वखीफतन, और अल्लाह की जलालत का खौफ अपने दिल में रखते हुए, अल्लाह के मकाम और मर्तबे को अपने दिल में रखते हुए अल्लाह को याद करो। अच्छा, अब वहाँ पहले जिक्र था दिल में जिक्र करने का, पहले दिल में जिक्र करने की बात थी, अब क्या है? वदून अल जहरी मिनल कौल, कौल से करो यानी अपनी जुबान से बात करो, अपनी जुबान से जिक्र करो, लेकिन दून अल जहर, देखो तुम्हारी आवाज़ बहुत बुलंद ना हो जाए। तुमने जिक्र करना है, अल्लाह का जिक्र करो, दूसरों को ना सुनाओ, ठीक है? हमारे यहाँ इंतहाई गलत रवाज है कि मस्जिद के स्पीकरों के ऊपर सुबह सुबह आवाज़ें आ रही होती हैं, अल्लाह के जिक्र की आवाज़ें आ रही होती हैं। तो दून अल जहर, अल्लाह के जिक्र में आवाज़ बुलंद ना करो ज़्यादा, थोड़ी बहुत बुलंद करो, थोड़ी बहुत बुलंद करो, लेकिन इतनी बुलंद के पूरे मोहल्ले को सुनाओ, इसकी ज़रूरत नहीं है। वला तकुम मिनल गाफिलीन, और देखो अल्लाह के जिक्र से कभी भी गाफिल ना होना। तुम कोई भी काम कर रहे हो, अल्लाह के जिक्र से गाफिल ना होना। ये कैसे हो सकता है? इंसान कोई भी काम कर रहा हो, इंसान ड्राइविंग कर रहा हो, जो अपने क्लास में पढ़ा रहा हो, दुकानदारी कर रहा हो, मजदूरी कर रहा हो, मुलाजमत कर रहा हो, कुछ भी कर रहा हो, तो अल्लाह के जिक्र से कैसे गाफिल नहीं हो सकता? इंसान कैसे गाफिल ना हो? हर वक्त इंसान कैसे अल्लाह को याद कर सकता है? ये ये है, याद रखें कि जिक्र की तीन अकसाम इसमें बयान की गई हैं। पहली किस्म है दिल में जिक्र करना, दूसरी किस्म है जुबान से जिक्र करना, और तीसरी किस्म ये जो है ये है आमाल से जिक्र। आमाल से जिक्र क्या है? कि तुम कोई भी अमल ऐसा ना करो जिससे अल्लाह ताला नाराज हो जाए। कोई भी ऐसा अमल, ऐसा काम ना करो जो अल्लाह ताला की मर्जी के खिलाफ हो। तुम कोई भी काम करने लगो तो तुम एक दफा रुको और सोचो, ये जो तुम दिल में अल्लाह को याद रखते हो ना हर वक्त, ये उस वक्त भी अल्लाह याद आ जाए, ठीक है? उस वक्त भी अल्लाह याद आ जाए कि ये मैं काम करने लगा हूँ, तो ये अल्लाह की मर्जी के मुताबिक है या नहीं है। मैं अपनी नौकरी में जो मैं जॉब कर रहा हूँ, मैं उस जॉब के टाइम के दौरान बैठा अपना काम कर रहा हूँ, तो ये अल्लाह की मर्जी के मुताबिक है या नहीं है? मैं फलां काम में मसरूफ था, दुकानदारी में, तो मैंने नमाज नहीं पढ़ी, तो ये देखें अल्लाह से गफलत की निशानी है कि नमाज ना, काम अपनी मसरूफियात में काम, अल्लाह नमाज को छोड़ देना। तो ये अमाल से जिक्र है। तो इस आयत में जिक्र की ये अकसाम बयान की गई हैं। तो सूरह अनफाल अब शुरू होती है। अनफाल का मतलब होता है माल गनीमत, और इसमें गज़वा बदर पर तबसरा है, और गज़वा बदर के बारे में तफसील हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है? इसलिए इस पर हम दोबारा से बात नहीं करेंगे। तो माल गनीमत के बारे में क्या हुक्म है कि यसअलूनका अनिल अनफाल, ये लोग पूछते हैं अनफाल क्या है, माल गनीमत क्या है? तो माल गनीमत के बारे में जो है ना, वो पांचवा हिस्सा अल्लाह और उसके रसूल का है, ये उसका हुक्म है। तो ग़ज़वा बदर के बारे में ये सारी बातें हम पहले पढ़ चुके हैं, ठीक है? इसलिए हम इसको दोबारा नहीं दोहराएंगे। तो ये नौवां पारा आज हमारा कंप्लीट हो गया अल्हम्दुलिल्लाह। कल इंशाल्लाह हम 10वां पारा शुरू करेंगे। आपका कोई क्वेश्चन है या नहीं है? अगर है तो पूछ लें, आपके माइक्स में अनम्यूट कर देता हूँ। वैसे आप बहुत अच्छे लिसनर्स हैं जो क्वेश्चन नहीं करते। अगर कोई क्वेश्चन करे ना तो बात करने वाले की जहानत का इम्तिहान हो जाता है। आप क्वेश्चन नहीं करते तो मैं बड़ा सुकून के साथ, बड़ा इत्मीनान के साथ बात करता हूँ। चलें, इंशाल्लाह कल मिलते हैं, कल की क्लास में। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।